बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर की कुछ थोड़े से हम रिवीजन कर लेते हैं और फिर हम आगे की तरफ चलते हैं। लास्ट लेक्चर में जैसे कि हमने लर्न किया था अबाउट साइकोलॉजी, हाउ वी डिफाइन साइकोलॉजी एंड व्हाट आर द एरियाज ऑफ साइकोलॉजी। साइकोलॉजी क्या है? इट्स अ साइंस विच स्टडीज बिहेवियर एंड मेंटल प्रोसेसेस। और इसके एरियाज कितने हैं? एरियाज हमने कितने डिस्कस किए थे? 59 एरियाज हैं, जिसमें से हमने मेजर एरियाज को डिस्कस कर लिया था। और आज हम आपको याद होगा एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी हमने पढ़ा था, एक ब्रांच एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी के जब इजाद हुई है, जब पता चला एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी का, तो किस तरह से इस सब्जेक्ट को साइंस बनाया गया। उसकी हम हिस्ट्री पढ़ेंगे थोड़ी सी, और क्या रिसर्च मेथड्स यूज होते हैं साइकोलॉजी में। वी विल स्टार्ट फ्रॉम हियर। आज का जो लेक्चर है दैट हैज बीन डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, रिसर्च मेथड्स यूज्ड इन साइकोलॉजी एंड हिस्ट्री ऑफ साइकोलॉजी। we will first cover research methods in psychology. Why we are covering it? Because research methods in psychology जब experimental method बना तो उसके बाद हमारी हिस्ट्री में बहुत एडवांसमेंट आई और काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हुई। तो हम इसलिए हिस्ट्री को बाद में पढ़ रहे हैं और हम मेथड्स को पहले पढ़ रहे हैं। लेट्स स्टार्ट विद रिसर्च मेथड्स इन साइकोलॉजी। ओके, व्हाट इज रिसर्च? द क्वेश्चन इज के जी रिसर्च है क्या? आपके ख्याल में रिसर्च क्या है? रिसर्च का नाम बड़ा सुना है, कैसे करते हैं, क्या करते हैं? अब तक आप बहुत कुछ रिसर्च के बारे में जान गए। साइंटिफिक मेथड आप लोगों ने पढ़ लिया होगा अब तक कि क्या होता है रिसर्च का, लेकिन क्या व्हाट डू वी डू, व्हाट एक्चुअली इज रिसर्च? व्हाट डू वी डू विद दिस वर्ड रिसर्च? रिसर्च, ठीक है। तो collecting information about a particular subject or to investigate, it's not just a trip to the library to pick up a stack of book or picking the first 5 hits from a computer search. It is the hunt for truth. So ये just एक किताब का उठा लेना और किताब को पढ़ लेना रिसर्च नहीं है। बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं कि जिसका कि उर्दू वर्ड है तहकीक। तहकीक करने के लिए जो सच्चाई की तलाश है किसी भी चीज़ में, उसके लिए कुछ ख़ास स्टेप्स हैं जो कि फॉलो करने ज़रूरी हैं इन एनी रिसर्च। Let's see how research is started. Research is started when some questions arises in your mind. लेकिन वो 3 तरह की जो कैटेगरीज हैं जिसमें हमने रिसर्च को डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहले ये होता है कि सबसे पहले हम अपने जहन से पूछते हैं, कुछ सवाल होते हैं जो उभरते हैं, कुछ ऑब्जर्व करते हैं जिससे हमारे कुछ सवाल उभरते हैं। आवर माइंड आस्क क्वेश्चंस एंड टू आंसर दिस वी डू रिसर्च टू सेटिस्फाई आवरसेल्व्स। Where these questions come from? क्या हो सकता है? कहाँ से ये सवाल उभरते हैं? एक तो ये कि हम पर्सनल एक्सपीरियंस से अपने बता सकते हैं। कैसी एग्जाम्पल दी जाए इसमें ये हम बता सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल पर्सनल एक्सपीरियंस था ना, न्यूटन ने जो एक्सपेरिमेंट किया और वो दरख्त के नीचे बैठा हुआ था और उसके ऊपर सेब गिरा। उस न्यूटन के जो लॉज हैं वो किसकी बेस पे बने थे? वो उसके पर्सनल एक्सपीरियंस की बेस पे बने थे। उसने कोई सेटअप नहीं किया था एक्सपीरियंस, कोई एक्सपेरिमेंट का सेटअप उसका नहीं था। उसने कोई जो है लैब सेटअप नहीं किया था। जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि एक्सपेरिमेंटल मेथड में हम एक लैब सेटअप करते हैं। वो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से उसको एक सवाल उभरा कि ये जैसे सेब उसके ऊपर गिरा है तो ये किस वजह से नीचे गिरा है, ये ऊपर क्यों नहीं गया? तो उसके ऊपर उसने ग्रेविटी के लॉज दिए थे। सो बेस्ड ऑन हिज पर्सनल एक्सपीरियंस he conducted a research and he gave a big theories जिसमें कि that those theories make differences। और आज जो है वो उसकी रिसर्च की वजह से कितनी कुछ एडवांसमेंट हो रही है रिसर्च में। दिस इज हाउ लाइक नंबर 1 आप कह सकते हैं कि रिसर्च को ओरिजिनेट किस तरह करती है। तो एक तो पर्सनल एक्सपीरियंस की वजह से, नंबर 2 क्यूरियोसिटी टू नो समथिंग। इफ यू आर क्यूरियस अबाउट सम फिनोमेना, if you want to know something,
फॉर एग्जाम्पल गैलीलियोस ऑब्जर्वेशनल एस्ट्रोनॉमी, उस गैलीलियो को क्या शौक था? उसको ये शौक था कि वो एस्ट्रोनॉमी के बारे में जाने, वो इस इल्म को जाने, तो उसमें वो हर वक्त अपनी ऑब्जर्वेशन करता रहता था और हर वक्त उसको देखता रहता था, क्योंकि उसमें क्यूरियोसिटी थी. ये एक रीजन हो गई रिसर्च करने की. थर्ड रीजन इसकी ये हो सकती है कि जी इफ वी हैव स्टडीड प्रीवियस रिसर्चेस, फॉर एग्जाम्पल जो साउंड पे रिसर्चेस हुई हैं जितनी भी, या साउंड की जो जनरेशन को डिस्कवर करना है, ये पहले प्रीवियस रिसर्चेस पढ़ी गई, उससे कुछ फिनोमेना समझ में आया और उसके बाद आप नई रिसर्च, नई तहकीक करना शुरू कर सकते हैं, की गई. जैसे कि कुछ एग्जिस्टिंग रिसर्चेस हैं जो हम पढ़ रहे हैं और उसके बाद हम एक नई रिसर्च की तरफ जा रहे हैं. अच्छा, ये तो हो गया इसका कि हाउ रिसर्च ओरिजिनेट्स. तो 3 तरीके से रिसर्च ओरिजिनेट हुई. पर्सनल एक्सपीरियंस हो गया, एक आपकी क्यूरियोसिटी हो गई, और एक आप प्रीवियस रिसर्चेस को पढ़ के एक नई रिसर्च कर रहे हैं. साइकोलॉजिकल रिसर्च क्या होती है? साइकोलॉजिकल रिसर्च रेफर्स टू रिसर्च कंडक्टेड बाय साइकोलॉजिस्ट. साइकोलॉजिस्ट आप अब तक काफी अच्छी तरह समझ चुके हैं कौन होते हैं. Psychologists employ a wide range of methods in order to research and analyze the experiences and behavior of individuals or groups. चूंकि आप साइकोलॉजी की डेफिनेशन भी जान चुके हैं, तो अब आपको ये भी पता है कि बिहेवियर को स्टडी करना, इस पर रिसर्च करना और इसके स्टेप्स को फॉलो करना जो कि हमें लीड करें टूवर्ड्स फाइंडिंग समथिंग न्यू, समथिंग इनोवेटिव, और we come up with some new invention in psychological research, but all is related with behavior because psychology is defined as a science of behavior. Remember कि psychology को हमने कैसे define किया था? इसी तरह इसके बारे में mental process, behavior के बारे में कोई भी research करना is come under the domain of psychological research. What research methods are used in psychology? We have divided it into 3 major areas. One is descriptive research, experimental research, and third is correlational research. In descriptive research, जो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च और कोरिलेशनल है उसको हमने एक कैटेगरी में डाला है और डिस्क्रिप्टिव रिसर्च को हमने अलग कैटेगरी दी है. डिस्क्रिप्टिव रिसर्च जैसे कि आपको नाम से समझ आ रही है कि सिंपली गैदर्स इंफॉर्मेशन एंड गिव्स डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन. जो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च और कोरिलेशनल रिसर्च है, दैट इज इन्वेस्टिगेटिंग स्पेसिफिक वेरिएबल्स और एट्रीब्यूट्स. हम इसको भी क्लियर करते हैं, समझाते हैं आपको अच्छी तरह. Descriptive research methods describe situations. This type describes data and characteristics of a particular phenomena being studied. The data description is factual, accurate, and systematic. But the research cannot describe what caused a situation. क्या मतलब हुआ इसका? कि data description जो है that is based on some existing facts. और ऑलरेडी जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है, हमें सिर्फ उस फिनोमेना को समझना है. क्या इसकी क्या बेहतर एग्जांपल हो सकती है? डिस्क्राइब करना है. फॉर एग्जांपल हमें डिस्क्राइब करना है कि डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे वर्क करता है. अब फिनोमेना तो एग्जिस्ट कर रहा है, हमने कोई नई चीज इन्वेंट नहीं की, हमने सिर्फ इस फिनोमेना को डिस्क्राइब किया कि पहले ये होता है, फिर ये होता है, फिर खाना पेट में जाता है, फिर उसके बाद डाइजेशन का अमल जो है वो इस तरीके से शुरू होता है, ये इसमें प्रोसीजर्स इन्वॉल्व होते हैं और इस तरह से फूड इज डाइजेस्टेड इनटू द बॉडी. सो ये दिस इज अ डिस्क्रिप्टिव काइंड ऑफ रिसर्च जिसमें कि वी आर जस्ट एक्सप्लेनिंग और डिस्क्राइबिंग द फैक्ट्स in a systematic way. The description is used for frequencies, average and other statistical calculations. The goal is to portray what already exists in a group. ठीक है, जो already exist कर रहा है. For example, हम behavior को study कर रहे हैं अगर, तो हम behavior में जो already group में चीज exist कर रही है, हम उसको पढ़ रहे हैं, उसको समझ रहे हैं, rather than creating a new thing or
putting up some extra variable into it and then just looking at the result of it. No, we are not doing that. We are just studying silently the observation, through our observation, the phenomena which is existing in that particular thing. एग्जाम्पल क्या है? एक तो एग्जाम्पल ये हो सकती है कि एन ओपिनियन पोल टू फाइंड विच पॉलिटिकल कैंडिडेट पीपल प्लान टू वोट फॉर इन एन अपकमिंग इलेक्शन का वैसे ही ज़माना है. इलेक्शंस में आप देख रहे हैं कि जो पहले से हम प्रिडिक्शंस दे रहे हैं वो हम किस बेस पे दे रहे हैं कि ये पार्टी जीतेगी और ये पार्टी नहीं जीतेगी. इस तरह से दे रहे हैं कि हम उनकी ऑलरेडी जो एग्जिस्ट कर रहे हैं, जो व्यूज एग्जिस्ट कर रहे हैं लोगों के, हम उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं. उनसे व्यूज लेके, व्यूज पूछ के और फिर हम उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं. दिस इज काइंड ऑफ डिस्क्रिप्टिव रिसर्च. What are the different types of descriptive research? There are 4 types of descriptive research methods in psychology. Number 1, naturalistic observation. Number 2, laboratory observation. Number 3, case studies. Number 4, surveys and interview. अब आपको याद होगा मैंने आपको कहा था कि laboratory situation create नहीं करते हम इसमें. इसको किस तरह हम differentiate करेंगे ये अभी मैं आपको आगे बताती हूँ कि लेबोरेटरी सिचुएशन में हम कुछ भी क्रिएट, कोई भी चीज अपनी तरफ से नहीं डालते, हम सिर्फ लैब की सिचुएशन में ऑब्जर्व करते हैं, स्टडी करते हैं. इसलिए हमने इसको नंबर 2 जो आपकी टाइप है लेबोरेटरी ऑब्जर्वेशन, इसको हमने उसमें डाला है. लेट्स सी व्हाट इज नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन. A research tool in which the subject is observed in its natural habitat without any manipulation by the observer. During naturalistic observation, researchers take great care to avoid interfering with the behavior they are observing. This is a great way to study behavior in real settings and to see behavior occur in its most natural state. जैसे कि मैंने आपको डाइजेस्टिव सिस्टम की मिसाल दी थी, जैसे कि आपको याद होगा या आप देखते होंगे नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी आप लोग देखते होंगे, उसमें यू मस्ट हैव सीन कि वो किस तरह कैमरे फिक्स कर देते हैं किसी भी प्लांट के साथ और उसकी नेचुरल ग्रोथ को स्टडी करते हैं. सिमिलरली जैसे साइकोलॉजी में तो हम बिहेवियर स्टडी कर रहे हैं, तो हम एनिमल बिहेवियर अगर स्टडी कर रहे हैं तो हमने जंगल में जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके कहीं पे कैमरा फिक्स करके और उनकी हम लिविंग को देखना चाह रहे हैं, उनकी हम जो है वो ग्रोथ को देखना चाह रहे हैं, तो हमने उनकी नेचुरल ऑब्जर्वेशन कर ली और उसके बेस पे हम अपने फैक्ट्स बता दिए, जैसे कि उनकी ग्रोथ का फिनोमेना पूरा डिस्क्राइब कर दिया. अच्छा, अब नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन की कुछ एडवांटेजेस भी हैं, जैसे कि हर चीज़ के एडवांटेजेस होते हैं, देयर माइट बी सम डिसएडवांटेजेस एज वेल. एट द एंड यू विल फाइंड कि हमने हर चीज़ के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस डिस्कस करने हैं, लेकिन एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को सामने रखते हुए हम कोई भी स्टडी कंडक्ट करते हैं. कभी कभी ऐसा होता है कि मिक्सचर ऑफ ऑल द स्टडीज भी कर सकते हैं. व्हाट मेथड वी आर यूजिंग इज अप टू अस, which method is suitable for which kind of study. So we must be knowing about the disadvantages as well. What are the advantages? Advantages तो simple हैं कि realistic view of how behavior occurs, we can find that realistic view. And the observer जो है वो उसका रोल सिर्फ observe करना होता है और उसको बहुत accurately लिखना होता है, तो वो that is minimum effort from the side of observer, कि उसमें उसको इंटरैक्ट नहीं करना होता, उसको जस्ट ऑब्जर्व करना होता है. सो दैट इज वन ऑफ द एडवांटेज. डिसएडवांटेजेस क्या हैं जी? एक तो कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि हम कुछ बिहेवियर स्टडी कर रहे हैं जैसे, तो उसमें ऑब्जर्वर का बायस भी आ सकता है, उसका अपना नुक्ता नज़र भी आ सकता है, क्योंकि बहरहाल ऑब्जर्वेशन इज सब्जेक्टिव. सो वन ऑफ द डिसएडवांटेज इज दिस, that there can be any biasness of from the side of observer, or each naturalistic setting is unique. कोई भी setting है, it's not कि हम results को generalize करने से पहले हमें बहुत सोचना पड़ता है. कुछ settings ऐसी हैं, for example आपको मैं बताऊं कि जो हमने लास्ट लेक्चर में भी अपने कल्चरल डिफरेंसेस थोड़े से डिस्कस किए थे कि एक कल्चर से दूसरे कल्चर में देयर इज अ डिफरेंस. सो हाउ कम वी आर स्टडीइंग इन वन कल्चर
and we are applying it on other cultures, it is not possible. So we cannot generalize the things based on some observations. But what we can do is that we can particularly just make the study for that particular area. So then we will be overcoming that disadvantage. ہم اس disadvantage کو minimize کر دیں گے اگر ہم اپنی اسٹڈی کو لمیٹڈ کر لیں اس پرٹیکولر ایریا کے لیے rather than generalizing the things کے جیسے کہ فرض کریں کہ میں آبزرو کر رہی ہوں سڑک پہ بیٹھ کے کہ جی آج جتنی گاڑیاں گزری میرے سامنے سے ان گاڑیوں میں 100 گاڑیاں گزری تو 10 گاڑیوں نے جو ہے آپس میں جب ان کو لگا کہ دوسرا بندہ رول کو وائلیٹ کر رہا ہے تو پہلی والی گاڑی کے بندے نے اتر کے وہاں پہ ایگریشن کا مظاہرہ کیا, وائلنس کا مظاہرہ کیا. دس کین ہیپن. لیکن ہمارے کلچر میں اگر میں اس کو آبزرو کرتی ہوں, ہمارے کلچر کا ہائپوتھیسس شاید ڈفرینٹ ہوگا. آپ بنائیں گے اگر ہائپوتھیسس تو کیا بنائیں گے؟ فار ایگزامپل میں آپ سے کہتی ہوں کہ آپ یہاں اور جاپان میں ایک اسٹڈی کنڈکٹ کریں جس میں آپ نیچرلی آبزرو کریں دا بہیویئر آف پیپل آن دا روڈ. جسٹ آبزرو اٹ. تو آپ نے کوئی ایک ٹاپک سلیکٹ کیا کہ آن دا روڈ یو ول بی ڈوئنگ دس اینڈ دین یو آر جسٹ ورکنگ آن یور ٹاپک, یو آر ریسرچنگ آن اٹ تھرو نیچرلسٹک آبزرویشن, اور آپ بیٹھ گئے سڑک پہ اپنی کاپی اور پین لے کر آبزرو کرنے کے لیے کہ کتنی گاڑیاں گزری, کتنوں نے لڑائی کی. تو آپ کو یہاں پہ اور جاپان میں ہو سکتا ہے بہت ڈفرینس ملے, آپ کو یہاں پر اور یورپ میں ڈفرینس ملے, یورپ کی اور امریکہ میں ڈفرینس ملے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کے جو سیٹنگ ہے جس کو میں آپ نیچرلی ایگزسٹنگ چیزوں کو جو ہے وہ اسٹڈی کرنا چاہ رہے ہیں وہ ڈفرینٹ کلچر کے مطابق بھی ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, نارمز ہر جگہ کے ڈفرینٹ ہوتے ہیں, تو اس لیے یہ تھوڑا سا ڈس ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے. اب آپ کے آ گئی جناب لیبورٹری آبزرویشن. یہ کیا ہو سکتی ہے؟ لیب میں آبزرو کرنا کیا ہوگا؟ لیب میں آبزرو کرنا بیسیکلی جیسے کہ نام سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ ریسرچ ٹول دیٹ انکلوڈز آبزرونگ دا انڈیویجولز ان اے لیبورٹری سیٹنگ پیئنگ کلوز اٹینشن ٹو ریئیکشن اور behavior which is not as good as observing them in their natural environment. This method allows more control than that of a naturalistic observation but limits reality. تو لیب کی سیٹنگ کے اندر کسی چیز کو آبزرو کرنا از نیچرلسٹک آبزرویشن, کہ آپ نے بجائے اس ماحول میں جا کے آبزرو کیا, آپ نے لیب میں بلا کے, اور فار واٹ یو کین ڈو کہ آپ کسی کا رائٹنگ بیہیویئر جو ہے وہ آبزرو کر رہے ہیں, آپ نے اس کو کچھ مٹیریل دیا, اس کو کہا کہ اس پر یہ لکھیں, آپ نے اس سے رائٹنگ لینی شروع کی اور اس کو ایک سیٹنگ میں لے کر آئے آپ, اور اس سیٹنگ میں لیب کی سیٹنگ میں ایک خاص ٹائم کے لیے آپ نے ایک خاص انوائرمنٹ میں, اور ہر دفعہ انوائرمنٹ بھی سیم ہوگا. فار ایگزامپل اگر اس وقت گرمیاں تھیں تو گرمیوں ہی میں کوشش کریں گے کہ یہ ریسرچ ختم کریں, یا پھر نیکسٹ ٹائم گرمیوں ہی میں کنڈکٹ کریں, یا اگر ہمیں دونوں سیزنز میں کرنی ہے تو ہم دونوں سیزنز کی کریں, یا ہم یہ ڈیفائن کریں پہلے سے کہ ہم یہ ریسرچ اس سیٹنگ میں کر رہے ہیں جس میں کہ یہ ٹیمپریچر ہوگا اس کمرے کا, اور ہر دفعہ یہی ٹیمپریچر ہوگا, اور ہر دفعہ آپ سبجیکٹ سے یہ پوچھیں گے کہ اگر اس کو کوئی تکلیف ہے, فار ایگزامپل سر میں درد ہے, تو ہم ایکسپیریمنٹ نہیں کریں گے, اس کو اسی پوزیشن میں ہمیں ایکسپیریمنٹ کرنا ہے جس میں ہم نے پہلی دفعہ کیا تھا. تو اس پوری ایکسپلینیشن سے آپ کو اس میتھڈ کے ڈس ایڈوانٹیجز اور ایڈوانٹیجز سمجھ بھی آ گئے ہوں گے کچھ, لیکن ہم ان کو ڈسکس بھی کر لیتے ہیں. ایڈوانٹیجز کیا ہوئے؟ دا ریسرچر ہیز سم ڈگری آف کنٹرول دیٹ از مینیجیبل. دیٹ آف کورس اف آپ لیب میں ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں, لیب میں آپ لے کر آ رہے ہیں اور نیچرلسٹک آبزرویشن کر رہے ہیں, تو آپ کے ہاتھ میں کچھ چیزیں, کچھ کنٹرول ہوگا, کچھ آپ فار انسٹنس آپ ٹیمپریچر کو ہی کنٹرول کر رہے ہیں. اگر باہر نہیں کر رہے, باہر تو آپ سڑک والا ایکسپیریمنٹ اگر آپ کر رہے ہیں تو اس میں تو ٹیمپریچر آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, مگر آپ اندر کر رہے ہیں تو آپ ٹیمپریچر کو مینٹین کر رہے ہیں, خاص اس پہ ٹیمپریچر کو رکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کے ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہوں گے؟ آرٹیفیشل سیٹنگ میں ریزلٹ ان آرٹیفیشل بیہیویئر, پہلی چیز. ٹھیک ہے, بائسڈ اینڈ ناٹ کنکلوسیو ایز ٹو کاز اینڈ افیکٹ, بالکل ٹھیک ہے. Observer has the option of being non-participant and the study itself may be structured. بالکل یہ بالکل وہی ہے کہ آپ کی تھوڑی سی
स्टडी में इंटरफेरेंस हो जाएगी, नेचुरल फैक्ट बताने में आपको थोड़ी सी जिसको कहते हैं ना नेचुरली एग्जिस्टिंग बिहेवियर को स्टडी नहीं कर रहे, फिर आप थोड़ा आर्टिफिशियल माहौल हो जाएगा, क्योंकि लैब की सेटिंग बहरहाल आर्टिफिशियल होती है. तो लेबोरेटरी ऑब्जर्वेशन के ये कुछ डिसएडवांटेजेस थे. फिर आती है हमारी एक स्टडी है जिस तरीके से हम ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं, दैट इज केस स्टडी. जो रिसर्च है दैट इज बेस्ड ऑन द केस स्टडीज. केस स्टडीज कैन बी डन in depth. These are basically in depth investigation of a single person. एक बंदा भी हो सकता है, ग्रुप भी हो सकता है, इवेंट भी हो सकता है और कम्युनिटी भी हो सकती है. The information is gathered by interacting with the information source involving observation, conversation or psychological testing to provide a description of behavior. किस तरह से हम कर रहे हैं इंफॉर्मेशन को गैदर? Through just observing the group of people, individual or community or event, through conversation, बातचीत के जरिए और psychological testing के जरिए, कि हम कुछ टेस्ट अप्लाई कर सकते हैं जिसके जरिए there are many available psychological tests जो कि आपके एटीट्यूड को, एप्टीट्यूड को मेजर करेंगे. तो उसकी बेस पर हम केस स्टडी बना के किसी पर्टिकुलर पर्सन की, किसी ग्रुप की, किसी इवेंट की, कुछ भी हम उसको जज कर सकते हैं और इस तरह हम वी कैन फाइंड आउट द फैक्ट्स. इट इन्वॉल्व्स सिंपली ऑब्जर्विंग व्हाट हैपेंस टू और रिकंस्ट्रक्टिंग द केस हिस्ट्री ऑफ अ सिंगल पार्टिसिपेंट और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स. तो इट्स सिंपली जो है उन फैक्ट्स को सामने लाना है जो कि किसी में एग्जिस्ट कर रहे हैं, किसी ह्यूमन में, ग्रुप में, एक पर्सन में या ग्रुप में, या कोई किसी भी इवेंट में वो ग्रुप या वो इंडिविजुअल किस तरह से है, उसकी केस हिस्ट्री को सामने लाना है. इसके कुछ एडवांटेजेस हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस हैं. वन ऑफ द एडवांटेजेस अमाउंट ऑफ डिटेल इट प्रोवाइड्स, दैट इज वेरी गुड कि जी आप किसी की केस स्टडी को सिस्टमैटिकली स्टडी करके उसको लिखें, रिसर्च करके और उसके बाद वो प्रोवाइड करें. द ओनली वे टू गेट सर्टेन काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन, दिस इज द ओनली वे. केस स्टडी अगर आप किसी खास किस्म की इंफॉर्मेशन को लेना चाह रहे हैं तो आप केस स्टडी के बगैर नहीं ले सकते, क्योंकि जिसकी एक बड़ी अच्छी एग्जांपल है कि जब हम किसी का इंटरव्यू लेते हैं तो इंटरव्यू हम स्ट्रक्चर्ड भी लेते हैं, अनस्ट्रक्चर्ड भी लेते हैं. हम उसकी बेसिकली केस स्टडी बना रहे हैं तो उसके ऊपर हम उसको कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं उससे. तो वो बचपन में क्या करता था, कैसा था, क्या हैबिट्स थी, उसकी बेस पे हम उसकी आज के बिहेवियर को समझें कि एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं कि बिकॉज बचपन में कोई ऐसा था तो आज वो ऐसा है. तो उसके लिए हमें इससे अच्छा मेथड कोई और नहीं मिल सकता. दिस इज द बिगेस्ट एडवांटेज कि जी हम तो नहीं थे उस वक्त जब उनका बचपन के वो वाले इवेंट्स हो रहे थे. हमें सिर्फ केस स्टडी ही बता सकती है, इधर इंटरव्यू या हम उनसे टेस्ट करवाएं, कोई रिटर्न हम उनसे लिखवाएं, या हम कोई उनके एप्टीट्यूड को मेजर कर रहे हैं. तो केस स्टडी उस लिहाज से इट्स बेटर वे टू गिव यू द मोस्ट रेलिवेंट इंफॉर्मेशन, जिसमें कि हम उस पर्टिकुलर चीज जिसको हम डिस्क्राइब करना चाह रहे हैं उस तक पहुंचने के लिए हमें अगर कोई केस स्टडी देनी है तो इट्स द वेरी सर्टन काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन अगर हमें देनी है तो इट्स अ वेरी गुड वे कि हम केस स्टडी के जरिए दें. स्टडी द थिंग्स दैट आर रेयर. देयर आर मेनी थिंग्स इन केस स्टडीज विच वी फाउंड कि हमने उनको ऐसा नहीं देखा, लेकिन हमें ड्यूरिंग द केस स्टडी उसके बारे में मालूम हुआ उस डायरेक्ट कन्वर्सेशन के दौरान. फॉर एग्जांपल हमें मालूम हुआ कि ये वो चीजें हैं जो कि बड़ी रेयर थी और ये हमें कभी मालूम ना हो सकती क्योंकि अगर हम ये सवाल ना पूछते. तो दैट इज अ बिगेस्ट थिंग जो कि एडवांटेज है इसका. डिसएडवांटेजेस क्या हो सकते हैं? एक तो वही डिसएडवांटेज हो सकता है कि ऑब्जर्वर जो है उसका अपना बायस हो सकता है, उसका अपना कोई रिलेशन हो सकता है जिसके साथ, जिस ग्रुप को वो स्टडी कर रहा है उस ग्रुप के साथ कोई भी रिलेशन हो सकता है, पॉजिटिव और नेगेटिव. डोंट नो इफ द केस स्टडी जनरलाइज टू लार्जर पॉपुलेशन. ये नहीं हो सकता कि हम एक केस स्टडी को जनरलाइज कर दें. तो दिस इज वन ऑफ द डिसएडवांटेज.
may not be representative of condition, event subject to misinterpretation by experimenter. तो ये भी एक disadvantage हो सकता है. The next method is survey and interview. नाम से आपको समझ आ गई होगी, सर्वे का वर्ड भी सुनते रहते हैं, इंटरव्यू का वर्ड भी सुनते रहते हैं. व्हाट इज सर्वे और इंटरव्यू, वट एवर, लाइक आप क्या समझते हैं कि एक इंटरव्यू क्या होता है, एक सर्वे क्या होता है? जैसे कि अभी हम डिस्कस करते चले आ रहे हैं, पीछे से डिस्कस कर रहे हैं कि आपका जो कन्वर्सेशन है किसी भी शख्स के साथ, किसी भी ग्रुप के साथ, दैट कैन बी स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड. स्ट्रक्चर्ड क्या होगा कि आपने ये सोच के गए हैं आपने ये सवाल पूछने, और आपने दूसरे को ये बता दिया है कि एमसीक्यू जैसे आपका आता है, और आपके क्विज़ेस में आपके एमसीक्यूज होते हैं, यस और नो में भी आंसर हो सकता है, और मल्टीपल चॉइस भी हो सकती है. मल्टीपल चॉइस में ये हो सकता है कि आपको 4-5 ऑप्शंस भी हो सकती हैं, ठीक है ना. स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, और अनस्ट्रक्चर्ड भी होते हैं, जैसे कि आपका सब्जेक्टिव पार्ट आता है पेपर में कि एक्सप्लेन दिस थिंग, व्हाट आर योर व्यूज, व्हाट डू यू थिंक, इस तरह के सवाल होते हैं ना. तो वो इंटरव्यू का एक तरीका होता है. इट इज अ कन्वर्सेशन विद अ पर्पस. The important thing is that it is a conversation with a purpose. The interviewer in one-to-one conversation collects detailed information from individuals using oral questions. Usually face-to-face, can use different types of questions from highly structured surveys to unstructured participant-led, for example therapy के sessions जो होते हैं हमारे. और एक इसमें है most are semi-structured, that is some questions are prepared in advance, but these are flexible and can be adapted to follow areas of interest. ये भी हो सकता है, ठीक है. सर्वे क्या होता है? A research tool that uses interviews or questionnaires to gather information about aptitudes, beliefs, experiences or behaviors of a large group. A survey may focus on factual information about individuals, or it might aim to collect the opinions of the survey takers. तो काइंड ऑफ लाइक इसको हमने एक ही उसमें इसीलिए डाला हुआ है, सर्वे एंड इंटरव्यू, कि आप सर्वे में भी एक काइंड ऑफ इंटरव्यू ही कर रहे हैं. और मैंने जिस तरह आपको स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड क्वेश्चनएयर का बताया कि हम एक इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं अबाउट डिफरेंट एप्टीट्यूड्स, एटीट्यूड्स, बिलीव्स, एक्सपीरियंसेस. और यूजुअली सर्वे जो है वो लार्ज ग्रुप को फोकस करता है, और सर्वे में भी हम फैक्ट को ही फाइंड आउट कर रहे हैं कि व्हाट इज फैक्चुअल. हम कुछ भी खुद से क्रिएट नहीं कर रहे, हम फैक्ट को फाइंड कर रहे हैं थ्रू मेकिंग सिस्टमैटिक क्वेश्चंस. इन दिस मेथड द रिसर्च एक्सट्रैक्ट्स अ सैंपल. कैसे इस मेथड को शुरू कैसे करते हैं हम? सबसे पहले हम सैम्पलिंग करते हैं. सैम्पलिंग के बहुत तरीके होते हैं, लेकिन सैम्पलिंग इज, यू कैन से दैट इट इज अ मस्ट, कि आप किस तरह से एक्सप्लेन करेंगे अपने सैंपल को. क्या ये नहीं हो सकता कि सैंपल को आपने ले लिया रेंडमली और कोई चीज भी उसकी डिफाइन नहीं की. यू हैव टू डिफाइन योर सैंपल. फॉर एग्जाम्पल मैं एक रिसर्च कंडक्ट करना चाह रही हूँ जिसमें मैं बच्चों में ये ट्रेंड देखना चाह रही हूँ कि बच्चों को जब हम कहते हैं कि अपने किसी एनिमी के बारे में सोचो, तो मैं अगर सोचती हूँ कि मेरे जहन में एनिमी कैसा है, एनिमी का मतलब कि कोई भी एलियन, कोई भी ऐसी चीज जो कि अनप्लेजेंट है उनके लिए और वो उनसे डरते हैं, या वो उनके लिए वो एक एनिमी की हैसियत रखता है. तो मेरे लिए वो एनिमी की हैसियत कोई और है, बच्चों के लिए कुछ और है. मैं ऐसा नहीं कर सकती कि एक पॉपुलेशन में से एक सैंपल उठाऊं जिसमें कुछ मेरे जैसे बड़े भी हों और कुछ छोटे बच्चे भी हों. अब छोटे बच्चे में भी डिफरेंट रेंज आ जाती है. कितने छोटे? एक तो बहुत छोटे होते हैं, और एक रेंज कौन सी होती है, एक 6 से 7, 8, 9 साल के बच्चे हैं. चलें 9 साल के बाद उनके ख्यालात बदल गए, 9, 10, 11, 12.
پھر اس کے بعد 12 13 14 پھر وہ ٹین ایج میں آ گئے, وہ ڈفرینٹ ہیں, اس کے بعد 15 کے بعد وہ بالکل ڈفرینٹ ہیں, ٹھیک ہے نا. تو میں یہ نہیں کر سکتی کہ میں ان کی میں اتنے بڑے سیمپل سے یا تو میں اس کو ڈیوائڈ کروں ایج گروپس میں, میرا سیمپل ڈیفائن ہونا بہت ضروری ہے. یا تو میں یہ بتاؤں کہ میں نے 6 سے 7 سال کے بچوں کا جمع کیا ڈیٹا, پھر میں نے 8 سے 10 سال کے بچوں کا جمع کیا ڈیٹا, اور میں نے اس گروپ میں بچوں کو ڈیوائڈ کیا, اور میں نے پھر بڑوں کا ڈیٹا بھی کلیکٹ کیا, اس میں یہ ایج رینج تھی. اور انہوں نے مجھے بتایا کہ جو چھوٹے بچے ہیں انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ جی ہمارے ذہن میں جو اینیمیا آتا ہے اس کا رنگ, زیادہ تر بچوں نے بتایا اس کا رنگ گرین ہوتا ہے. میں فرض کریں کہ ان سے میں نے پوچھا کہ اس کا رنگ کیسا ہے, تو انہوں نے کہا جی گرین ہوتا ہے. اور جو بڑے بچے انہوں نے بتایا کہ اس کا کوئی بھی رنگ نہیں ہے. اور جو اس سے تھوڑے بڑے بچے ہیں انہوں نے کہا کہ نہیں, رنگ تو وہ انسانی شکل میں ہمارے سامنے ہے, جبکہ چھوٹے بچوں کے لیے وہ ایک اور شکل تھی, بالکل ڈفرینٹ شکل, جو کہ انہوں نے مجھے ایکسپلین کی. تو سیمپل کو پہلے ڈیفائن کرنا ضروری ہے. اب سیمپل آپ کا ڈیفائن نہیں ہوگا تو آپ کی ریسرچ جو ہے وہ ویلڈ بھی نہیں ہوگی, ریلائبل بھی نہیں ہوگی, اور ہم اس کے ریزلٹس کو کبھی بھی جو ہے جرنلائز نہیں کر سکتے. اس کو کبھی ہم جس کو کہتے ہیں کہ دین دیٹ ول ناٹ بی ریسرچ, وہ پھر ریسرچ نہیں ہے, وہ آپ کی ایسے ہی ایک فائنڈنگ ہے چھوٹی موٹی. ریسرچ کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو اے کمپلیٹ ڈیفینیشن آف یور سیمپل, their education level, their culture, socio-economical status, their cultural values, the area which they belong to, and the basic جس کو آپ کہتے ہیں ایجوکیشن ان کی سیم ہونی چاہیے جن بچوں پہ آپ وہ کر رہے ہیں, کوئی بھی ریسرچ کنڈکٹ کر رہے ہیں. تو اس کو اس طریقے سے سیمپلنگ از دیٹ امپورٹنٹ ان کنڈکٹنگ اینی سروے. Population of the study is important, sampling of the study is important. The entire group of interest to research and to which they wish to generalize findings, a group from which a sample is chosen. The portion of the population selected for study and from which generalizations are made about the population. This is how research survey method is used in research. What are the advantages and disadvantages? Advantages. پرائیویٹ انفارمیشن ہوتی ہے یہ, ڈیفینیٹلی. اماؤنٹ آف ڈیٹا فرام لارج گروپ آف پیپل, چھوٹا ڈیٹا ہوتا ہے, گروپ بہت بڑا ہوتا ہے. میں اگر یہ کام کر رہی ہوں تو میں نے آپ کو جو ایک ایگزامپل دی آپ اسی پر رہیں کہ میں ایک اینیمی کے بارے میں معلوم کرنا چاہ رہی ہوں کہ کیسا ہوتا ہے آپ کے ذہن میں. تو ایک بڑی پاپولیشن کا ایک بڑے چھوٹے سے حصے پہ میں نے ٹارگٹ کیا ہے, تو یہ نقصان ہے مجھے. میں نے تو صرف اسلام آباد کے فرض کریں بچوں کو, میں اسکولوں میں گئی اور میں نے خاص قسم کے اسکول سلیکٹ کیے کہ ان اسکولز میں اردو میڈیم یا انگلش میڈیم یا یہ والے میڈیم جو ہمارے یہاں چلتا ہے, ڈفرینٹ لیولز ہیں اسکولز کے, تو میں نے ان سب کو کور کر لیا. مگر وہ تھے تو صرف اسلام آباد میں نا, صرف پنڈی میں تھے, اسلام آباد میں تھے, مگر پورے پاکستان میں نہیں تھے. اور پھر پورے پاکستان میں نہیں تھے, اور اس کے بعد میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ بچوں کو یہ رنگ پسند ہے اینیمی کا, یا وہ اینیمی کو گرین کلر کا ہی دیکھتے ہیں صرف اپنی امیجنیشنز میں. یہ میں کہہ نہیں سکتی کیونکہ میں نے ابھی یہ ریسرچ صرف پاکستان میں کی ہے. تو میں یہ تو ضرور کہہ سکتی ہوں کہ پاکستان کے بچوں اتنے سیمپل سائز, یہ ایج گروپ, یہ اسکولنگ, ان بچوں نے یہ رپورٹ کیا کہ ان کے ذہن میں اگر ہم کہیں کہ اینیمی کیسا آتا ہے, ایلین کیسا آتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ وہ گرین کلر کا آتا ہے. تو وی کین ناٹ جرنلائز اٹ آن پیپل ہو لیو ان ادر کنٹریز. سو ایک اس کا یہ ڈس ایڈوانٹیج ہو گیا. کرٹسی بائس بھی ہو سکتا ہے. کہ کرٹسی بائس کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی سے کہتے ہیں نا ہمارے سوال کا جواب دے دو, تو وہ جواب دے دے گا, اور اس میں بعض دفعہ وہ جسٹ اس لیے دے گا کیونکہ ہم نے اس سے کہا تھا, بڑے اچھے طریقے سے بات کی تھی, پیار سے, مگر بعض دفعہ اٹ از جسٹ کہ اس نے جواب دینے کے لیے جواب دے دیا, اس نے غور نہیں کیا. تو مے بی دس کین ہیپن. ہیومن سبجیکٹس پر جب بھی آپ ریسرچ کرو گے یہ سب کچھ آپ کے سامنے آئے گا. مس ریمبر تھنگس, یس. ڈسٹارٹ دا ٹروتھ. سم ٹائمس وہ جیسے کہ میں پرسنالٹیز پہ اگر انٹرویو کر رہی ہوں یا سروے کر رہی ہوں, تو دے تھنک کہ یہ سائیکالوجسٹ ہیں, ان کو اگر میں نے کوئی انفارمیشن صحیح دے دی تو یہ پتہ نہیں کیا سمجھیں, یہ کہیں ہمیں اچھے طریقے سے جو ہے وہ پورٹرے نہ کر پائیں. تو سم ٹائمس دیر از نو, جس کو کہتے ہیں کہ حقیقت نہیں ہوتی ان کے جواب میں, تو ان جواب کو
हमें टैकल करना पड़ता है, या तो हम डिसएडवांटेजेस में से ये रिसर्च जो है ये सिर्फ उस जगह पे करें जहाँ पे हम ये समझते हैं कि ये बायसेस नहीं आएंगे, तो हम उनको फिर कंडक्ट करते हैं, या हम इसके साथ कंबाइन करते हैं किसी और मेथड को टू जस्ट एलिमिनेट दी जिसको कहते हैं ना फेक अफेक्ट, उसको एलिमिनेट करने के लिए हम बाज़ दफ़ा कोई और मेथड भी यूज करते हैं टू फाइंड द फैक्ट. नाउ एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, जैसे कि नाम से आपको समझ आ रही है कि वंस अगेन जो हमने एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी में पढ़ा था कि it is the research which is based on studying the cause and effect of behavior. जैसे कि हमने लास्ट एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी को एक्सप्लेन किया है कि experimental psychology is a study of behavior in experimental setting in which we creates an environment in which we study two variables, cause and effect. क्या cause है, क्या reason है, we provide the reason, we provide the cause, and then we see the effect of that cause. An experiment is a study of cause and effect. It differs from non-experimental methods in that it involves the deliberate manipulation of one variable while trying to keep all other variables constant. What is a variable actually? क्या होता है? Variable क्या होता है? Variable is something that can be changed, such as a characteristic or value. Variables are generally used in psychology experiments to determine if changes to one thing results in changes to another thing. ये आप जैसे कि फिगर में देख रहे हैं कि डिफरेंट इंजेक्शंस लग रहे हैं माउस को, और माउस के उन इंजेक्शंस का अफेक्ट देखा जा रहा है उनकी जिंदगी पर. ठीक है, पहला इंजेक्शन उसको लगाया जनाब एक जिसमें वायरस उसको जो है इंजेक्ट किए गए, फिर उसको जो है उसको फिर एक दूसरी तरह का इंजेक्शन लगाया और उसका अफेक्ट देखा, उसमें वायरस इंजेक्ट किए तो उसको कुछ नहीं हुआ, दूसरे में लगाया तो वो इट डाइज, और फिर उसके बाद उसको एक और लगा के देखा, उन्होंने कहा जी स्मूथ स्ट्रेन अगर हम करते हैं तो फिर वो क्या होता है, माउस को कुछ नहीं हुआ, लेकिन सेकेंडली जब उसने दूसरी तरह उसमें कुछ एडिशन करके लगाया तो उसका अफेक्ट देखा. तो हमने क्या किया कि उसको जो है वो कॉज क्या थी इसमें, वो इंजेक्शन, और इफेक्ट क्या था, उसका जो रिएक्शन था उस इंजेक्शन का. तो दिस इज कॉज एंड इफेक्ट रिएक्शन. तो वेरिएबल एक्चुअली होता क्या है? वेरिएबल वो है जो हम चेंज कर सकते हैं. ठीक है, वो चेंज होता है, और ये हमारे एक्सपेरिमेंट्स में बहुत ज्यादा यूज हो रहा है. कंट्रोल की जो अभी हमने बात की, हमने क्या कंट्रोल किया, ये जो एक्सपेरिमेंट माउस का आप लोग सामने देख रहे हैं, जो फिगर बनी हुई है, इसमें हम क्या कंट्रोल कर रहे हैं? इसमें हम अमाउंट ऑफ इंजेक्शन कंट्रोल कर रहे हैं. इसमें हम जो है उसको लैब सेटिंग में कर रहे हैं, तो हम हर वो कंडीशन जो हमने पहले जो है डिसाइड की हुई है, हमने उन सबको कंट्रोल किया हुआ है. और ये वेरिएबल्स जो हैं उनमें हम चेंजेस देख रहे हैं कि क्या चेंज हुआ, कुछ कॉज से क्या कोई चीज जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो हम उसको दे रहे हैं, उससे क्या चीज चेंज हो रही है. इसी मेथड्स में जो वेरिएबल्स की टाइप्स होती हैं, जिसमें हमने वेरिएबल्स को डिवाइड किया हुआ है, वो दो तरह की हैं. एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है और एक डिपेंडेंट वेरिएबल होता है. इंडिपेंडेंट वेरिएबल इंडिपेंडेंट होता है, अपनी मर्जी का होता है. फॉर एग्जाम्पल आपने ये डिसाइड कर लिया कि हमने ये वेरिएबल यूज करना है, कोई भी वेरिएबल यूज करना है आपने. जैसे कि पिछले स्लाइड पे मैंने आपको दिखाया था कि हमने वो माउस को इंजेक्शन यूज करना है, हमने उसको डिफरेंट तरह के इंजेक्शंस देके देखा और उसका इफेक्ट देखा. तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या हुआ, इंजेक्शन हुआ. उसका इफेक्ट क्या हुआ, डिपेंडेंट वेरिएबल, वो उसका बिहेवियर हुआ. वो बिहेवियर जो कुछ भी हो सकता था, लेकिन इंजेक्शन क्या था, जो हमने डिसाइड किया था. वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, और जो उसका इफेक्ट है वो कुछ भी हो सकता है. उसका इफेक्ट, वो जिंदा भी रह सकता है माउस, वो मर भी सकता है, वो सुस्त भी हो सकता है, वो छलांगे भी लगा सकता है. उसका जो भी इफेक्ट है, that is dependent variable. Why it is dependent? Because it is dependent on that independent variable which is used in the experiment. In other words, what we can say is that
It is the input variable that is controlled and manipulated by the experimenter to cause change in dependent variable. Dependent variable क्या हुआ? It is the output variable that is measured by the experimenter. It tells about the effect produced by independent variable on it. So cause and effect relationship इस तरह से जो हमने last lecture में भी पढ़ा था कि it's all about studying the cause and effect relationship. एक्सपेरिमेंटल ग्रुप क्या होता है? ये भी एक्सपेरिमेंटल मेथड का हिस्सा है. What is a group in experimental method? In an experiment, there is a group of participant that is exposed to the independent variable or treatment to find the output variable. इसकी क्या एग्जाम्पल हो सकती है? We want to investigate which method is more successful at teaching children to read. The teaching method is the independent variable. The children's reading ability depends on the teaching method used. That is the dependent variable. ठीक है. अब आप जरा 2-4 एग्जाम्पल्स सोचना शुरू हो जाएं कि क्या चीज ऐसी तलाश करना चाहते हैं, ऐसी चीज रिसर्च करना चाहते हैं, ऐसा हाइपोथेसिस बनाना चाहते हैं कि जिसमें आपको किसी चीज का अफेक्ट आप समझते हैं कि ये होगा. तो अब आप जरा प्लान करें, एक एक्सपेरिमेंट प्लान करें. लेट्स प्लान अ एक्सपेरिमेंट कि जो बच्चे हैं फर्ज करें उनको हम टॉयज देते हैं, एजुकेशनल टॉयज हम कुछ ग्रुप ऑफ पीपल को दे रहे हैं और हम ये देखते हैं कि जिन बच्चों को एजुकेशनल टॉयज मिलते हैं उनका आईक्यू लेवल ज़्यादा होता है. क्या क्या हमने किया? हमने एजुकेशनल टॉयज प्रोवाइड किए एक ग्रुप को, दूसरे ग्रुप को हमने एजुकेशनल टॉयज प्रोवाइड नहीं किए. ठीक है. इसी तरह देखेंगे ना हम, यही इफेक्ट, इसी तरह इफेक्ट मालूम होगा ना, वरना हमें कैसे पता चलेगा कि आईक्यू बढ़ता है कि कम होता है कि वही रहता है. फिर हमने लॉन्गिट्यूडनल स्टडी की 5 साल तक. लेट से हमने डिसाइड किया कि हम इनको टॉयज देंगे और इस ग्रुप को हम टॉयज नहीं देंगे. तो उसके बाद हमने 5 साल बाद उन दोनों ग्रुप्स का आईक्यू लेवल टेस्ट कर लिया. अब उस आईक्यू लेवल की बेस पर हमने अपना डिसीजन लिया. हमने बताया कि जी हमारा जो हाइपोथेसिस था कि जिन बच्चों को टॉयज दिए जाएं, वो जो भी आप हाइपोथेसिस बनाना चाहें, मैंने ये हाइपोथेसिस बनाया कि जिन बच्चों को टॉयज दिए जाएं बचपन में उनका आईक्यू लेवल ज्यादा होगा. हो सकता है कोई ये हाइपोथेसिस बनाए कि जिन बच्चों को टॉयज दिए जाएं, कोई से भी टॉयज दिए जाएं या एजुकेशनल टॉयज दिए जाएं, उनका आईक्यू ज्यादा होगा. या ये हाइपोथेसिस बनाया जाए कि नहीं, एजुकेशनल टॉयज ही दिए जाएं तो उनका आईक्यू ज्यादा होगा. तो इसकी बेस पे अब हम एक्सपेरिमेंट करते हैं. जब हम एक्सपेरिमेंट किया तो हमारा ये हमने इसको चेक करने के लिए कि क्या ऐसा हुआ है, हमने उसका आईक्यू टेस्ट किया और देखा कि जी उन बच्चों में जिनको ये टॉयज दिए गए थे उनका आईक्यू ज्यादा आया है. तो हमने उसको कंक्लूड कर दिया, रिजल्ट्स दे दिए हमने कि ये बचपन में एजुकेशनल टॉयज देने से बच्चों का आईक्यू बढ़ता है और लेटर ऑन उनका इंटेलिजेंट क्वोशिएंट जो होता है वो दे आर मोर इंटेलिजेंट देन द पीपल हु आर नॉट गिवन द टॉयज इन देयर चाइल्डहुड एंड स्पेशली द एजुकेशनल टॉयज. राइट. तो इस तरह हमने अपने हाइपोथेसिस को लैब कंडीशन में ही प्रूव कर लिया. Experiments are the only means by which cause and effect can be established. This is one of the biggest advantage of experimental method. It allows for precise control of variables. Yes, experiments can be replicated. दोबारा भी तो हो सकते हैं ना, और इनको कोई और किसी और सेटिंग में भी कर सकता है. ठीक है. तो ये these are the advantages. और what are the disadvantages? एक्सपेरिमेंटर इफेक्ट होता है, उसमें आर्टिफिशियलिटी होती है एज यूजुअल, जो हमने पीछे भी पढ़ा था. और इट इज वेरी लाइक इट इज डन इन द आर्टिफिशियल सिचुएशन, तो डेफिनेटली आर्टिफिशियलिटी होगी. नोन रिस्पॉन्स फ्रॉम द पार्टिसिपेंट. मोस्ट ऑफ द टाइम पार्टिसिपेंट्स का रिस्पॉन्स आपको पता होता है. जो आप हाइपोथेसिस जो बनाते हो वो अपनी ऑब्जर्वेशन पे ही बेस्ड करते हो ना, तो आपकी यूजुअली फिर उसको आप टेस्ट करने जब आप निकलते हो तो आपको अक्सर रिस्पॉन्स का पता होता है कि यही रिस्पॉन्स हो सकता है. कोरिलेशनल रिसर्च, दिस इज द थर्ड पार्ट जो कि टाइप ऑफ रिसर्च में हमने पढ़ा है.
پڑھنے والے ہیں ہم ابھی کہ کوریلیشنل ریسرچ کیا ہے. ہم نے کیا کیا پڑھ لی ہے ابھی تک؟ آبزرویشن پڑھی ہے, ایکسپیریمنٹل پڑھا ہے, اور کوریلیشنل پر اب ہم آئے ہیں. A research tool that finds a relationship between two variables that are to be studied. It gives an indication of how one variable may predict another. کیسے؟ It is very close to that cause and effect as well. It finds the strength of relationship between two variables. For example, self-esteem versus loneliness. Are you lonely because you have a low self-esteem, or you have low self-esteem because you are alone? دونوں میں کیا ریلیشن ہے؟ ٹھیک ہے نا, دونوں, کیا آپ لونلی اس لیے رہتے ہیں کہ آپ کی سیلف اسٹیم لو ہے, یا آپ اس لیے کیونکہ لو سیلف اسٹیم رکھتے ہیں اور اس وجہ سے آپ الون ہیں؟ واٹ ایور ریزن, واٹ ایور ریلیشن is existing between these two variables, we have to find that thing. تو یہ کوریلیشن ہے. کتنی ٹائپس ہوں گی کوریلیشن کی؟ There are 3 types of descriptive research methods in psychology: positive correlation, negative correlation, and no correlation. ٹھیک ہے, positive correlation. It's very simple کہ جی in this correlation both variables increase or decrease at the same time. Positive correlation ہے کہ اگر ایک ویریبل بڑھے گا تو دوسرا ویریبل بھی آٹومیٹیکلی بڑھے گا. زیادہ پڑھیں گے فار ایگزامپل تو زیادہ گریڈز آئیں گے. دونوں ویریبلز ہیں, زیادہ پڑھائی کے ساتھ زیادہ گریڈز جو ہیں وہ ایفیلیٹڈ ہیں, ان کا ایک ریلیشن شپ ہے آپس میں. کم پڑھیں گے کم گریڈز آئیں گے. ایک تو یہ ہو گیا. ٹھیک ہے. نیگیٹو کوریلیشن کیا ہوگی؟ زیادہ کھیلیں گے کم گریڈ آئیں گے, کم پلئنگ آورز ہوں گے کم کھیلیں گے زیادہ گریڈز آئیں گے. ایک یہ ریلیشن ہو گیا. اور ایک دونوں کا کوئی ریلیشن نہیں ہے, نو کوریلیشن. یہ تو آپس میں جس فار ایگزامپل کہ ہم 2 ویریبلس اٹھاتے ہیں تو دونوں میں کوئی ریلیشن شپ فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں. اگر ان کا کوئی ریلیشن ہی ایگزسٹ نہیں کرتا تو ہم کہتے ہیں دیر از نو ریلیشن وچ ایگزسٹ بٹوین دیز 2 ویریبلس. فار ایگزامپل سائز آف ویڈیو گیم پلیئر کا جو بھی سائز ہو, دیر از نو چینج ان گریڈ پوائنٹ. ٹھیک ہے. ویڈیو گیم پلیئر کو کتنی دیر کھیلا اس کا تو تعلق اس سے بنتا ہے, مگر اس کا سائز کیا تھا اس کا تعلق نہیں بنا. تو ہم نے اس کو کہا کہ دیر از نو ریلیشن. What are the advantages and what are the disadvantages? Calculating the strength of a relationship. Yes, you can find what is actually the strength. This is very simple کہ جی آپ دونوں کی strength کو معلوم کریں کہ کیا strength ہے. اس کی وجہ سے یہ جو correlational method ہے اس کی وجہ سے آپ strength کو معلوم کر سکتے ہیں. Useful as a pointer for further more detailed research, that is predictor. Yes, this is a predictor. Disadvantages kya hai? Cannot assume cause and effect. Strong correlation between variables may be misleading. Lack of correlation may not mean there is no relationship. It could be non-linear. اب ہم ہسٹری آف سائیکالوجی پڑھیں گے, اور ہسٹری آف سائیکالوجی جو ہے وہ ہم بعد میں اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ ایکسپیریمنٹل سائیکالوجی کی اوریجنیشن کے بعد ایکسپیریمنٹل ریسرچ کی جو ہے جس کو کہ کہتے ہیں کہ بیک گراؤنڈ جب یہ انٹروڈیوس ہوئی, ایکسپیریمنٹل میتھڈ انٹروڈیوس ہوا انٹو سائیکالوجی, تو ہسٹری آف سائیکالوجی میں بڑے چینجز آئے. کس طرح سے چینجز آئے؟ لیٹس سی کہ ہسٹری کہاں سے شروع ہوتی ہے. لائف بفور سائیکالوجی کیا تھی؟ فلاسفی ask questions about the mind. Philosophy جو ہے that was actually the main area from which it arose, اور جس کو کہ ہم کہتے ہیں کہ philosophy میں نا questioning ہوتی تھی, اور the word mind was used instead of behavior, جبکہ اس طرح کے سوال ہوتے تھے کہ does perception accurately reflect reality, how is sensation turned into perception. اور یہ آپ کا گریکس کا جو دور تھا اس زمانے میں اس طرح سے اس کو جو ہے نام مائنڈ کا دیا گیا تھا. اینڈ دیر واز نو سائنٹیفک وے آف اسٹڈینگ پرابلمس. سو بیہیویئر کے جگہ ورڈ مائنڈ یوز ہوتا تھا فار سائیکالوجی کے بجائے اس کے کہ اس کو ڈیفائن اس طرح کیا جاتا تھا کہ اٹ واز ڈیفائنڈ ایز اے اسٹڈی آف مائنڈ اور سول. ٹھیک ہے, اس کو اس طرح ڈیفائن کیا جاتا تھا.
لیکن پھر سائیکالوجی کی برتھ ہوئی, فلاسفی سے اس کی بیسیکلی ایمرجنس ہے. ولیم وونڈ کے زمانے میں فرسٹ ایکسپیریمنٹل سائیکولوجیکل لیب بنی 1879 میں, which focuses on the scientific study of the mind. It was focused that psychological methods were as rigorous as the methods of chemistry and physics. تو یہ اس زمانے سے سمجھیں کہ جب ایکسپیریمنٹل میتھڈ آیا تو یہاں پہ چونکہ لیب بنی, لیب this was the first lab. لیب کے بننے سے یہ معلوم ہوا کہ یہ علم جو ہے یہ بھی بالکل اسی طرح سے اسٹڈی کیا جا سکتا ہے جیسے کیمسٹری اور فزکس, کیونکہ یہ ایک سائنس کا درجہ اختیار کر گیا. ولیم وونڈ واز ایکسپیریمنٹل سائیکولوجسٹ جس نے فرسٹ ایکسپیریمنٹل سائیکولوجیکل لیب بنائی جرمنی میں, اور which focuses on the scientific study of the mind. It was focused that psychological methods were as rigorous as the methods of chemistry and physics. وہی میتھڈس جو کہ سائنس کے کسی بھی سبجیکٹ کے لیے یوز ہو رہے ہیں, وہی میتھڈس جب دیکھا گیا کہ سائیکالوجی میں بھی یوز ہو رہے ہیں, بیہیویئر کو اسٹڈی کیا جا سکتا ہے تھرو میئرنگ دا بیہیویئر, تو اس کی ایمرجنس ہوئی اور اس فیلڈ کو سائنس کا درجہ ملنے لگا. اور دس واز اے میجر بریک تھرو ان سائیکالوجی. فزیولوجسٹ اینڈ پرسیپچوئل سائیکالوجسٹ, فاؤنڈر آف سائیکالوجی ایز اے سائنس. تو بگننگ اس کی یہاں سے شروع ہوئی ہے جو ولیم وونڈ کے زمانے سے تھا. پھر جان واٹسن آئے. جان واٹسن نے بھی سائنٹیفک سائیکالوجی کے اوپر فوکس کیا اور آبزرویبل بیہیویئر کو ہی, جو کہ ہم سائیکالوجی کی اس وقت ایگزسٹنگ ڈیفینیشن میں دیکھتے ہیں کہ آبزرویبل بیہیویئر از ایکچولی سائیکالوجی. واٹ ہی آرگیوڈ, he argued that mental process cannot be seen and studied, so we should directly study what is observable. He was the founder of behaviorism. ایک اسکول آف تھاٹ ہے جس کا نام ہے behaviorism, وہ اس کا فاؤنڈر تھا کیونکہ یہ observable behavior پہ بلیف رکھتا تھا. پھر جناب ولیم وونڈ آپ نے ابھی دیکھا جو کہ ایکسپیریمنٹل سائیکالوجی کا فاؤنڈر تھا, اس کا ایک اسٹوڈنٹ آیا. اس نے کہا نہیں, کہاں سے بات شروع ہوئی تھی؟ مائنڈ سے بات شروع ہوئی, سول سے بات شروع ہوئی. گریکس نے کہا کہ یہ مائنڈ ہے, یہ سول ہے, لیکن اس کے بعد ولیم وونڈ کے آنے کے بعد اس کو تھوڑا سا کہا گیا کہ نہیں, یہ بیہیویئر ہے جس کی اسٹڈی کو ہم کہتے ہیں, اور یہ ایکسپیریمنٹ ہو سکتا ہے اس پر, اور ایکسپیریمنٹ بالکل اسی طرح ہو سکتا ہے جیسے فزکس اور کیمسٹری میں اس پر ایکسپیریمنٹ ہوتا ہے. اور ولیم وونڈ نے یہ کہا کہ اٹس کائنڈ آف اٹس اے سائنس, اٹس اے سائنس which studies the behavior, which can measure the behavior, which can just find out the facts in anyone's behavior. So that's why it is a science. پھر ان کا اسٹوڈنٹ جو ہے ایڈورڈ تھچنر, اس نے فوکس کیا مینٹل پروسیسز پہ. جیسے کہ ابھی آپ کو پتا چلا نا کہ یہ اسٹرکچر, یہ جو بیہیویئرزم کا تھا جان واٹسن, اس نے بیہیویئرزم کا کہا, لیکن جب اس نے یہ کہا کہ جی جو آبزرویبل بیہیویئر ہے صرف اس کو ہم اسٹڈی کر سکتے ہیں اور ہم اندر کے مینٹل پروسیسز کو اسٹڈی نہیں کر سکتے, تو ولیم وونڈ کے ایک اسٹوڈنٹ نے کہا کہ نہیں, he focused on mental processes and analyzed the intensity, clarity and quality of parts of consciousness. He did introspection, that is the examination of his own conscious thoughts and feelings to observe mental state. تو اس کو کہا جاتا ہے جی فاؤنڈر آف اسٹرکچرلزم. یہ ایک اسکول آف تھاٹ ہے جو اس کا اسکول آف تھاٹ ہے, اور اس میں سے نکلا کہ جی اس طریقے سے ہم مینٹل پروسیسز کو پڑھ سکتے ہیں, ہم آبزرو کر سکتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹرکچرلزم کیا ہے, اور پھر ہم دیکھیں گے بیہیویئرزم کیا ہے, ان کا ہم ڈفرینسز دیکھتے ہیں کہ کیا اسکول آف تھاٹس ہیں یہ, اور پھر ہم اینڈ میں کچھ کنکلوڈ کرتے ہیں. اسٹرکچرلزم ڈیفائنز دی کوسچن آف واٹ ایچ ایلیمنٹ آف دا مائنڈ از. He concluded from his research that there were 3 types of mental elements constituting conscious experience. کیا 3 types ہیں جناب؟ sensations ہیں, elements of perception کہلاتے ہیں, جو images ہوتے ہیں, elements of ideas کہلاتے ہیں. 3 ہے affections, elements of emotions کہلاتے ہیں. These elements could be broken into their respective properties which he determined were quality, intensity, duration, clearness and extensity. کیا ہوا یہ کہ اس نے ہم کس طرح اس کو اسٹرکچرلزم کو ڈیفائن کر رہے ہیں کہ اس نے بیسیکلی اسٹرکچر
हर चीज को छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके उसके स्ट्रक्चर को स्टडी करने को इसने कहा कि ये स्ट्रक्चरलिज्म है, और इस तरीके से हम मेंटल प्रोसेस को पढ़ सकते हैं. उसको सेंसेशंस के जरिए, परसेप्शंस के जरिए उसमें डिवाइड करें, इमेजेस में डिवाइड करें, अपने आइडियाज को और अफेक्शंस को इमोशंस में डिवाइड किया, और फिर उसको अलग अलग अपनी क्वालिटी, इंटेंसिटी, ड्यूरेशन के उससे स्टडी किया. ही स्टडीड द बेसिक एलिमेंट्स ऑफ थॉट्स एंड परसेप्शन and sensations, focused on basic sensory and perceptual processes, measured the reaction times. अभी ये भी scientific method है, उसने mental process को through these things study किया. So understanding functionality, जो functionalism है उसको जरा हम समझते हैं, फिर हम इनके differences बताते हैं आपको. विलियम जेम्स जनाब ये आए जिन्होंने कि इन्वेस्टिगेट द फंक्शन और पर्पस ऑफ कॉन्शियसनेस रादर देन इट स्ट्रक्चर कॉल्ड फंक्शनलिज्म. अब क्या हुआ, बिहेवियरिज्म, स्ट्रक्चरलिज्म, और अब हम फंक्शनलिज्म पर आ गए. क्या है बिहेवियरिज्म? ऑब्जर्वेबल बिहेवियर को पढ़ने को, ऑब्जर्वेबल बिहेवियर की रिसर्च करने को, या ऑब्जर्व जो नजर आने वाला बिहेवियर है सिर्फ वही स्टडी किया जा सकता है, बिहेवियरिज्म हुआ. फिर स्ट्रक्चरलिज्म हुआ, और अब विलियम जेम्स ने आके एक और जो है वो पॉइंट जो है वो रेज किया कि नहीं, देयर इज फंक्शनलिज्म विच शुड बी स्टडीड. इस तरह से ये हिस्ट्री साइकोलॉजी की बनती जा रही है. ही इन्वेस्टिगेटेड द फंक्शन ऑफ पर्पस ऑफ कॉन्शियसनेस रादर देन इट्स स्ट्रक्चर विच इज कॉल्ड फंक्शनलिज्म. लीड अप्लाइड वर्क, नेचुरल सराउंडिंग्स पे काम किया. साइकोलॉजी इज द स्टडी ऑफ मेंटल एक्टिविटी. Example, perception, memory, imagination, feeling, judgment. Mental activity is to be evaluated in terms of how it serves the organism in adapting to its environment. He was the founder of functionalism, और इसने जो है वो बेसिकली इन चीज़ों के फंक्शंस पे काम किया है कि मेंटल एक्टिविटी कैसे काम कर रही है, परसेप्शन क्या है, मेमोरी क्या है, इमेजिनेशन क्या है. इसने कहा कि ये सब साइकोलॉजी है. What is the difference between structuralism and functionalism? क्या डिफरेंस है स्ट्रक्चरलिज्म में और फंक्शनलिज्म में? Very important thing in history of psychology is learning about structuralism, functionalism and behaviorism. Behaviorism is a school of thought which is even now followed because it is part of experimental method. Or behavior is a part of the definition of psychology as well. But you must be knowing the difference between structuralism and functionalism. And together all this has made the history of psychology. In sub school of thoughts के वजह से आज जो कुछ psychology है वो अपनी इस form में है. तो इसलिए इनको पढ़ना भी ज़रूरी है और इनको समझना भी ज़रूरी है. तो what is the difference? Basic in structuralism, basic parts of a person thoughts and feelings focus on basic senses and perception. ठीक है. और functionalism क्या है? How our consciousness helps us to function or adapt to environment. The basic difference is that कि वो parts को study कर रहा है, just studying the parts, and the functionalism is that it's just studying the function. Gestalt psychology. हमने 3 जो हैं वो बड़े बेसिक जो हिस्ट्री ऑफ साइकोलॉजी के एलिमेंट्स हैं, एक जो है बिहेवियरिज्म, फंक्शनलिज्म और स्ट्रक्चरलिज्म को स्टडी किया थोड़ा सा और देखा. और अब हम चौथा एलिमेंट है वो गेस्टाल्ट साइकोलॉजी का है, जिसकी के बहुत ज़्यादा अहमियत है इसकी हिस्ट्री में, और इट इज़ इवन यूज्ड नाउ, इट इज़ वेरी पॉपुलर. व्हाट इज़ इट? It states that the whole is different from the sum of its parts. अब वो parts की बात आपने पढ़ी थी पीछे, इन्होंने कहा नहीं, हम चीज़ों को as a whole देखेंगे. Gestalt means organized whole. It means that the eye merely takes in all the visual stimuli and the brain arranges the sensations into a coherent image. It states that whatever we see is in the form of groups, as we do not look at each individual part of the image. कैसे? आप लोग देखें, आप एक टेबल है आपके सामने, आप अपने इर्द गिर्द एक टेबल देख रहे हो, आप उसका कॉर्नर देखते हो, आपकी आंखों के सामने सिर्फ एक कॉर्नर मौजूद है टेबल का, लेकिन आप परसीव क्या कर रहे हो? मैं आपसे पूछती हूँ ये क्या है, टेबल की तरफ इशारा करके अगर मैं आपसे पूछती हूँ ये क्या है,
تو آپ کیا بتاؤ گے مجھے؟ آپ کہو گے یہ ٹیبل ہے. کیسے پتا آپ کو؟ جبکہ آپ کے سامنے تو اس کا ایک کونا پڑا ہوا ہے. اس کونے کو آپ نے دیکھتے ہوئے پرسیو کیا ہول کو, یعنی پوری ٹیبل کو پرسیو کر لیا. اس ٹیبل کو ایز اے ہول آپ نے مجھے یہ نہیں کہا کہ یہ ٹیبل کا کونا ہے, ٹھیک ہے, پوری ٹیبل کا کونا آپ کی نظروں کے سامنے ہے. فرض کریں یوں کر کے آپ نے کسی کمرے میں جھانکا اور آپ کو نظر آیا کہ ایک ٹیبل ہے جس کو کہ پوری طرح آپ نے نہیں دیکھا آگے پیچھے سے. کیا آپ نے اس کو پیچھے سے دیکھا, آگے سے دیکھا؟ نہیں, آپ نے کونے کو دیکھ کے ایز اے ہول اس کو ایکسپلین کر دیا. اسی طرح ڈسکرائبنگ اے ٹری, اگر آپ ایک ٹری کو ڈسکرائب کر رہے ہیں, ایک سامنے ہمارے ٹری ہے جو ہماری نظر پڑی اس کے درخت کے پتوں پہ نظر پڑی اور ہم نے کہا یہاں پر ایک ٹری ہے, تو ہم نے اس کو یہ نہیں بتایا کہ یہاں پہ پتے ہیں, ٹرنک ہے اور نیچے جو ہے وہ برانچز ہیں اور یہ فروٹ ٹری ہے یا ہماری یہ کیا ہے. ہم اوور آل اس کو ایک ٹری کا نام دے رہے ہیں. But when you look at an entire tree, you are not conscious of the parts. You are aware of the overall object. That is the tree. ٹھیک ہے نا, یہ ایک ایگزامپل ہے اس کی. یہ گیسٹالٹ کا کانسیپٹ تھا کہ گیسٹالٹ یہ کہتا تھا کہ ایز اے ہول چیزوں کو پرسیو کیا جاتا ہے اور ایز اے ہول ہی ایکسپلین کیا جاتا ہے. یہ ہماری ہیومن نیچر ہے کہ ہم اس طرح ایز اے ہول کرتے ہیں انسٹیڈ آف پارٹس. یہ بھی ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے جو کہ موجود ہوتا ہے, جو جس کو آپ کہتے ہیں کہ جب ہم ہسٹری آف سائیکالوجی پڑھتے ہیں تو ہم یہ تمام اسٹرکچرلزم, بیہیویئرلزم, فنکشنلزم کو کرتے ہوئے جب ہم گیسٹالٹ پہ آتے ہیں تو یہ اس طرح سے ڈفرینس ہے. اب آپ لوگ اپنے ذہن میں گیسٹالٹ کا اور اسٹرکچرلزم کا ڈفرینس تیار رکھیں. واٹ از دا ڈفرینس بٹوین اسٹرکچرلزم, فنکشنلزم اینڈ گیسٹالٹ سائیکالوجی؟ Psychoanalytical perspective, the very important perspective given by Sigmund Freud. آپ نے نام سنا, اگر آپ نے سائیکالوجی پڑھی تو فرائڈ کا نام ضرور سنا ہوگا. فرائڈ بیسیکلی FREUD تھا, لیکن ہم نے اپنا یاد رکھنے کے لیے اس کو فراڈ کہہ دیا تھا. فراڈ نہیں ہے, فرائڈ ہے. لیکن فرائڈ کو بہت امپورٹنٹ ہے اس کے کانسیپٹ, کیونکہ اس کے کانسیپٹ کو ہم نے فراڈ کا نام کیوں دیا؟ اس لیے کہ کچھ بھی نظر نہیں آتا, ایوری تھنگ از انکانشیس. انکانشیس چیزوں کو ٹارگٹ کرنا فرائڈ کی سائیکالوجی کا نام ہے. دیٹ از سائیکو انالیٹیکل پرسپیکٹو. سائیکو انالیٹیکل پرسپیکٹو, یہ جو آپ سائیکو انالیسس سنتے ہیں نا ورڈ, یہ فرائڈ نے دیا ہے. یہ جو کیتھارسس کا ورڈ سنتے ہیں آپ لوگ, یہ فرائڈ کا دیا ہوا ہے. یہ جو ورڈ ہے ہپنوتھراپی, یہ فرائڈ کا ہے. اور اگر آپ کے ذہن میں آتا ہے نا, سائیکالوجسٹ کا ذہن میں آتا ہے, جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا, متس پڑھی تھی, ایک مت کو میرا خیال سے ہم ڈسکس کرنا بھول گئے تھے کہ جو سائیکالوجی از ناٹ آل اباؤٹ کہ وہ جو آپ ڈراموں میں اور ٹی وی میں دیکھتے ہیں نا کہ وہ ایک پینڈولم ہے اور وہ ہلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تم سو رہے ہو, تم جاگ رہے ہو. دس از ناٹ سائیکالوجی. This is not all about psychology. That is a concept given by Freud, that is hypnotherapy. اور یہ فرائڈ نے ساری چیزیں جو ٹارگٹ کی وہ دیٹ واز ٹارگیٹڈ آن انکانشیس بیہیویئر, انکانشیس پارٹ آف برین, چائلڈہڈ ایکسپیرینسز, جو بچپن میں ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ ہوئے جب آپ نے ہوش بھی نہیں سنبھالا تھا, تو جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا اسٹارٹنگ فرام دا ڈے آپ دودھ کے لیے رو رہے تھے اور آپ کو ٹائم پہ دودھ نہیں ملا, یا دا ڈے جب آپ رونے سے پہلے ہی آپ کو دودھ مل جاتا تھا, واٹ ایور جو بھی ڈفرینس تھا, ان سب چیزوں کو اسٹڈی کرنا, آپ کو تو یاد نہیں ہے لیکن ان سب چیزوں کو کے اوپر فوکس کرنا فرائڈ کا کام تھا کہ ان چیزوں سے بڑا افیکٹ پڑتا ہے لیٹر آن, اور جو بھی ہم آج ہیں وہ ہم اپنے انکانشیس کی وجہ سے ہیں اور اپنے چائلڈہڈ ایونٹس کی وجہ سے ہیں, جو بھی چائلڈہڈ ایکسپیرینسز ہیں ہمارے. تو he believed that abnormal behavior originated from unconscious drives and conflicts. Thoughts, memories and desires exist below conscious awareness and exert an influence on our behavior. ٹھیک ہے, تو اس کا سارا فوکس انکانشیسنیس پہ تھا, and he was a founder of psychoanalytical perspective. His theory attempts to explain personality, mental disorders and motivation in terms of unconscious determinants of behavior. اس سارے جو ہم نے ہسٹری پڑھی ہے اس میں موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ کہ ہر اسکول آف تھاٹ ایک چیز لے کے سامنے آتا ہے کہ دس شوڈ بی دا پارٹ آف سائیکالوجی
function should be the part of psychology, Gestalt should be the part of it, and psychoanalysis should be the part. At the end جو ہمیں یہ Freud کہہ رہا ہے کہ psychoanalytical part actually is the part of psychology. So اس سارے اس پروسیس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سب لوگ کسی ایک فینومنا کو ایکسپلین کر رہے ہیں. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ اس کی طرف, دیٹ از کوگنیٹو سائیکالوجی. کوگنیٹو سائیکالوجی بیسیکلی یہ جو ہم نے لاسٹ آپ کا لیکچر دیا تھا اس میں ہم نے پڑھا تھا کوگنیشن سے جو جن چیزوں کا تعلق ہے, دیٹ از میموری, دیٹ از پرابلم سالونگ, دیٹ از ڈیسیژن میکنگ, دس از آل اباؤٹ کوگنیٹو سائیکالوجی. کوگنیشنز آر all mental processes which are involved in acquiring, processing, storing and using informations. And this is all cognitive psychology. It is the study of how people perceive, remember, think, speak and solve problems. It explicitly acknowledges the existence of internal mental states such as beliefs, desires, idea, knowledge and motivation. تو کچھ تھوڑا سا ہم ماڈرن سائیکالوجی کی طرف آ رہے ہیں نا. ہسٹری ہم نے کہاں سے شروع کی تھی؟ گریکس سے شروع کی تھی. گریک سے ہوتے ہوتے اب ہم تھوڑا یہ اس کی اوریجنیشن کی طرف آئے کہ پھر جب یہ ساری چیزیں آئیں, فرائڈ آ گیا, فرائڈ گیا تو کوگنیٹو سائیکالوجی کی اوریجنیشن ہوئی جو کہ اسٹڈی کرتا ہے کوگنیشنس کو. دین کمز سوشو کلچرل سائیکالوجی. اب یہ جو ہم اٹس سم ہاؤ ریلیٹڈ ٹو مائی پریویس لیکچر. کچھ جو ہیں چیزیں جو کہ ہم ایریاز میں ہم نے پڑھی تھیں وہ بیسیکلی ایریاز بنے ہی اس طرح کہ وہ دے آر اوریجنیٹڈ فرام سم ہسٹری آف کورس. سو ہم کس طرح سے اس کو نکال رہے ہیں کہ یہ سوشو کلچرل سائیکالوجی کس چیز کو اسٹڈی کرتی ہے کہ جی ہاؤ نارمز اینڈ سوشل انفلوئنسز افیکٹ بیہیویئر. تو ماڈرن سائیکالوجی جو آج آپ سائیکالوجی کی فارم دیکھ رہے ہیں دیٹ از بیسڈ آن لائک آل دیز تھنگس, functionalism, behaviorism, Gestalt or structuralism, and then Freud, and then cognitive psychology and socio-cultural psychology, which you know last ہم نے جو ڈسکس کیا تھا وہ یہ تھا کہ یہ ایگزامن کرتا ہے کلچر اور پولیٹیکل یا ریلیجیس ایکسپیرینسز کو ہماری ڈیلی لائف میں. It studies how norms and social influences affect behavior, ambition, goals, values, environments, influence on one's long-term ambitions. یہ سب سوشو کلچرل سائیکالوجی میں ہے جو کہ ہم نے ہسٹری آف سائیکالوجی سے ہوتے ہوتے ہم جو ماڈرن سائیکالوجی میں آئے ہیں وہ دیٹ از ٹل ناؤ کوگنیٹو سائیکالوجی تک اور سوشو کلچرل سائیکالوجی تک ہم نے اس پر کام کیا ہے. سائیکالوجی نے جو اب کی شکل ہے سائیکالوجی کی وہ کس طرح سے آئی, اسٹارٹنگ فرام دا گریکس, ایرسٹوٹل, پلیٹو, who studied that who took psychology as a science of as just a study of mind or soul. اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ یہ جب اس زمانے میں یہ conceptions تھے کہ جی اس برین از دیر از سم تھنگ انسائڈ جو کہ جو سول کے نام سے ہے, اور اگر کوئی خرابی ہو جاتی ہے اس سول میں تو بیسیکلی جو ہے یہ جو کریزی بیہیویئرز ہیں یہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں. اور اس طرح سے بڑے ایکسپیریمنٹس ہوئے پرانے زمانے میں. یہ ایکسپیریمنٹ ہوا کہ اگر بڑے ہی جو جس کو کہ ان ہیومن ایکسپیرینسز کہہ سکتے ہیں, ایکسپیریمنٹس کہہ سکتے ہیں, وہ ہوئے کہ اگر کسی کو کوئی جس کو ہم آج کل کے دور میں کہتے ہیں کہ پاگل ہو گیا, میڈ ہو گیا, کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے جو کہ واقعی جس کے بیہیویئر اس طرح کے جو کہ نارمل نہیں ہیں, ایب نارمل ہیں, تو اس کا جو دماغ ہے اسکل کے اوپر سوراخ کر کے یہ سمجھا جاتا تھا, سوراخ کیا جاتا تھا اور تھوڑی دیر اس کو کھلا چھوڑا جاتا تھا اور یہ کہا جاتا تھا کہ جو بیڈ سول ہے وہ اس کے اندر انٹر ہو گئی ہے جس کو کہ نکلنے میں ٹائم لگے گا, اور اس کو نکالا جاتا تھا. تو اس طریقے سے سائیکالوجی کی جو مائنڈ اور سول کے ساتھ ریلیشن شپ تھا وہ رکھا گیا تھا, اور آہستہ آہستہ جب تک یہ والے بیہیویئرز جو ہیں یہ چلتے رہے, جب تک کہ اس کو ایک سائنٹیفک میتھڈ نہیں ملا, ایکسپیریمنٹل میتھڈ نہیں ملا, اور اس کو ڈکلیئر نہیں کیا گیا کہ اٹس اے سائنس, اور اس میں بہت سارے پروسیسز انوالو ہوتے ہیں, اور یوں جو ہے وہ تمام اسکول آف تھاٹس آئے. پھر گیسٹالٹ, فرائڈ آیا, فرائڈ کے بعد اس کے بعد جو کوگنیٹو سائیکالوجی, اور کوگنیٹو سائیکالوجی کے بعد آج کل جو اب اس کو مکسچر ہے سوشو کلچرل سائیکالوجی, ان سب کے کا جب اوریجنیٹ ہوا تو پھر دین جو سائیکالوجی ہے وہ اس پریزنٹ فارم میں آج ہمیں ملتی ہے اور اس کو سائنس کا درجہ ملتا ہے. تو یہ دس واز آل اباؤٹ ہسٹری آف psychology. I have tried to conclude کہ جس ہسٹری کو ہم 3-4 پارٹس میں ڈیوائڈ کر دیں اور ان پارٹس کو اسٹڈی کریں, تو اس طریقے سے یہ 4 مین
पार्ट्स में डिवाइड हो रही है, 3 स्कूल ऑफ थॉट, स्ट्रक्चरलिज्म, फंक्शनलिज्म, बिहेवियरिज्म, और चौथा जो है वो गेस्टॉल्ट, और उसके बाद फिर नई फॉर्म ऑफ साइकोलॉजी में हमने बात की है. थैंक यू वेरी मच. आज का लेक्चर इट वाज अबाउट द रिसर्च मेथड्स विच आर यूज्ड इन साइकोलॉजी एंड द हिस्ट्री ऑफ साइकोलॉजी. कौन से 3 रिसर्च मेथड्स हैं जिनका कि हम जिक्र किया है हमने आज. वो 3 रिसर्च मेथड जो है यूज़ होते हैं साइकोलॉजी में, दैट आर ऑब्जर्वेशनल रिसर्च या डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, नंबर 2 एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, एंड नंबर 3 कोरिलेशनल रिजल्ट. और हिस्ट्री में हमने जो है स्कूल ऑफ थॉट्स पढ़े हैं, और वी हैव एंडेड इट विद अ कंक्लूडिव हिस्ट्री जो हमने कंक्लूड की है, और देन वी हैव कम टू द कंक्लूजन for today's psychology, which has given the definition of psychology, that is, it is a behavior, it is the science of behavior and mental processes of human and animals. Thank you very much. See you in the next lecture. Allah Hafiz.